हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत ही प्यारे अंदाज में, बहुत लबो प्यारे अच्छे लबो लहजे में भाई मोहतरम जनाब कारी अब्दुल कदीर साहब फैजाबादी ने नबी की नात पढ़ी। आप तमामी हजरात मोहब्बत के साथ बैठे रहे। कभी कभार हफ्ते दो हफ्ते तो सुभान अल्लाह बोल नहीं सकते, एक मरतबा अपने हाथों को उठा के कह दे या रसूल अल्लाह। कभी कभार आप बोल लें, क्योंकि ये नबी की नात की महफिल है। आप सुनिए, एक दिन हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, रात के सन्नाटे में पूरा मदीना सो रहा है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, वक्त के उस खलीफा है, रात की तन्हाई में घूम रहे हैं। एक दरवाजे पे पहुंचे तो कुछ आवाजें अंदर से आ रही थी। दरवाजे पे दस्तक दी, अंदर से आवाज आई, बाहर कौन? कहा बाहर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। हजरत उमर है, दरवाजा खोलिए। दरवाजा जब खोली तो एक ज़ईफा औरत है। कहा है, उमर ने पूछा रात में क्या कर रही? पूरा मदीना सो रहा है और तुम इतनी रात में कर क्या रही हो? कहा मैं सूत काट रही हूँ, सूत काट रही हूँ। हजरत उमर फरमाते हैं मैं सूत काटने की आवाज बाहर नहीं सुनी है। कहा मैं सूत भी काट रही हूँ, नबी पे नात भी पढ़ रही हूँ। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा, और मचल के बोलते सुभान अल्लाह। मैं सूद भी काट रही हूँ, नबी पे नात भी पढ़ रही हूँ। तो आप समझ रहे, सुने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते मुझे भी वही नात सुना दो। कहा तुम क्या करोगे? कहा कि जब रब्बे कदीर तुम्हें नात पढ़ने के सदके में बख्श देगा तो हो सकता है मुझे नबी की नात सुनने के सदके में बख्श देगा। आप समझे, नबी की नात सुनने आपका बेनिफिट बहुत अच्छा है। आप कभी कभार तो सुभान अल्लाह बोल सकते हैं ना। बहुत अच्छे अंदाज में नबी की नात पढ़ी गई, आप तमाम हजरात ने मोहब्बत के साथ सुना। एक शेर में पढ़ता हूँ, अहले मिंबर की दुआएं लेता हूँ कि करम सरकार का हम पर भी ज्यादा हो भी सकता है। अहले मिंबर की दुआएं चाहता हूँ, करम सरकार का हम पर ज्यादा हो भी सकता है, मदीने में हमारा भी ठिकाना हो भी सकता है। करम सरकार का हम पर ज्यादा हो भी सकता है, मदीने में हमारा भी ठिकाना हो भी सकता है। किसी भी मस्त बेखुद को न देखो तुम हिकारत से, बताओ क्यों नबी का वो दीवाना हो भी सकता है। बताओ क्यों नबी का वो, बताओ क्यों नबी का वो दीवाना हो भी सकता है। अब ये शेर जो आ रहा है, अहले मिंबर की मैं दुआएं चाहता हूँ, बिलखुसूस जनाबे कौसरो तस्लीम साहिबान, बहुत ही मुहिब्बे गिरामी जनाबे मौलाना अताउर रहमान साहब की मिंबर नूर पे तशरीफ लाए, इन लोगों की दुआएं चाहता हूँ। करम सरकार का हम पर ज्यादा हो भी सकता है, मदीने में हमारा भी ठिकाना हो भी सकता है। किसी भी मस्त बेखुद को न देखो तुम हिकारत से, बताऊं क्यों नबी का वो दीवाना हो भी सकता है, नबी का वो दीवाना हो भी सकता है। और बचा ले कुफ्र के दलदल से जो लाखों मुसलमान को, बचा ले कुफ्र के दलदल से जो लाखों मुसलमान को, इमाम मोहम्मद रजा खां का वो लहजा हो भी सकता है। इमाम अहमद रजा खां का, इमाम अहमद रजा खां का वो लहजा हो भी सकता है। एक मर्तबा मैं उन लोगों के हवाले से एक शेर पढ़ना चाहता हूँ जो अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं, जो लोग अपनी माँ से सच्ची मोहब्बत करते हैं। एक हाथ अपनी माँ के नाम, एक हाथ अपने बाप के नाम उठा के कह दे या रसूल अल्लाह। सब लोग मत उठाए, जो लोग अपने माँ बाप से मोहब्बत करते सिर्फ वो उठा दे। मैं माँ के हवाले से एक शेर पढ़ता हूँ और माँ के शहजादों से मैं हिफाजत कर, इस शेर की हिफाजत करने की मैं ये अपील करता हूँ कि इस शेर को अपने दामन में छुपा करके ले जाएं, क्योंकि माँ वो होती है और माँ वो होती है कि मेहनत के वक्त वो कोई उजरत नहीं लेती। माँ के हवाले से अहले मिंबर की दुआएं, और मिंबर वालों से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, आप समझ रहे हैं ना, जब कोई मदारी खेल दिखाने के लिए आता है ना, खेल दिखाने के बाद जब वो कटोरा लेके चलता है ना, तो सबसे पहले जो उसमें सिक्के डाले जाते हैं, पैसे डाले जाते हैं, वो उनके आदमी होते हैं। आप समझ रहे हैं, उनके आदमियों से अहले मिंबर की दुआएं मैं चाहता हूँ। देखें माँ के हवाले से कि मेहनत के वक्त वो कोई उजरत नहीं लेती, दुनिया से कभी हस्बे जरूरत नहीं लेती। ये माँ का जिगर है कि लहू अपना पिलाकर बेटे से कभी दूध की कीमत नहीं लेती। ये माँ का जिगर है, ये माँ का जिगर है कि लहू अपना पिलाकर बेटे से कभी दूध की कीमत नहीं लेती। माँ के जितने भी शहीदा, इतना बड़ा मजमा है, जो लोग माँ से मोहब्बत करते हैं, मजमे से एक लोग खड़े हो जाए और माँ के नाम से नारा लगा दे। माशाल्लाह भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद।
माशाल्लाह इन्होंने आबरू रखी। मैं माँ के हवाले से शेर पढ़ा, अपनी मोहब्बत के साथ समाप्त किया। अब आइए मैं बड़ी तेजी के साथ हिंदुस्तान के अजीम लहजे से आपकी मुलाकात कराऊं, जिसे हम ही नहीं बल्कि पूरा हिंदुस्तान अदब एहतराम के साथ नवाजता है, अदब एहतराम के साथ सुनता है, अदब एहतराम के साथ बुलाता है, जिसे हम ही नहीं बल्कि जनाब पूरी दुनिया पूरा हिंदुस्तान जनाब कौसर तस्नीम के नाम से जानती और पहचानती है। और हत्ता कि मैंने दुनिया का नाम लिया तो पूरी दुनिया ये लिमरा एजेंसी वाले नौशाद भाई के लोग बैठे हुए हैं, वो लोग जानते हैं ये कल पूरा आप ये प्रोग्राम हो रहा है, कल पूरी दुनिया में इसका आप लोग देखे जाएंगे। जितनी आवाजें आप बुलंद करेंगे इंशाअल्लाह ये आवाजें आपकी पूरी दुनिया में सुनी जाएंगी। तो आप तमामी आजाद ये नौशाद भाई जो अब कैमरा घुमाते रहिए ताकि सब लोग आ जाए कि चंद्रामऊ की सरजमी है और यहाँ के ये गय्यूर मुसलमान है कि नबी की नात सुनकर के कितना दादो तहसीन से नवाजते हैं। एक मरतबा पूरा मजमा कह दे सुभान अल्लाह और मचल के कह दे सुभान अल्लाह। अब आइए मैं बड़ी तेजी के साथ नबी की नात पढ़ने के लिए अच्छी आवाज के मालिकान जनाब कौसर तस्नीम साहिबान को आपकी पाकिज़ा दहलीज के हवाले करूं। आइए पूरा मजमा अपने हाथों को उठा करके इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जिंदाबाद, इस्लाहे माशरा कॉन्फ्रेंस, जिंदाबाद, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, तालीमाते आला हजरत, फैजाने हुजूर ताज शरिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये थी शायर इस्लाम मद्दाहिर शायर इस्लाम जनाब ज़ैनुल आबिदीन कानपुरी ने, जो आखिरी वक्त में भी आपको आपके दिल को जीतने का हुनर रखते। बहुत अच्छी नात और बहुत अच्छा कलाम उन्होंने पढ़ा, अपने मोहब्बत के साथ समात किया। खतीब सुन्नत पासबाने मसलके आला हजरत उम्दतुल वाइज़ीन हज़रत अल्लामा हज़रत अल्लामा अलहाज मुख्तारुल हसन साहब किबला फाज़िल बगदाद कुर्से खिताबत व जलवा फिगन है। आप तमामी हजरात इनके खिताब को सुनेंगे तो वाकई इंशाअल्लाह आप इनके खिताब को याद रखेंगे। ये कल परसों नहीं बल्कि बरसों याद रखेंगे इनके खिताब को। ऐसा खिताब होता है। बहुत अच्छी नबी की नात पढ़ करके भाई ज़ैनुल आबिदीन कानपुरी ने अपनी जगह ली। एक शेर में पढ़ता हूं कि दिल में नफरत और लबों पर बद्दुआ होती नहीं, दिल में नफरत और लबों पर बद्दुआ होती नहीं, सफ खफा हो जाए लेकिन माँ खफा होती नहीं। दिल में नफरत और लबों पर बद्दुआ होती नहीं, सफ खफा हो जाए लेकिन माँ खफा होती नहीं। मैंने देखा है सफर में माँ के हाथ की रोटी बासी हो जाती है लेकिन बेमजा होती नहीं, बासी हो जाती है लेकिन बेमजा होती नहीं। मोहतरम हजरात, अब आइए बगैर किसी ताखीर के, बगैर किसी गुफ्तगू के मैं हजरत की बारगाह में रीज़ा पेश कर रहा हूं। हजरत कुर्से खिताबत में हैं, अपने नायाब खिताब से आप तमामी हजरात के दिल में पहुंचने की जगह इंशाअल्लाह खुद ब खुद कर लेंगे। बस आप तमामी हजरात थोड़ी देर इनका खिताब सुने, उसके बाद इंशाअल्लाह आपका उठने का दिल खुद ही नहीं करेगा। इंशाअल्लाह पूरा मजमा अपने हाथों को उठाए और हजरत का इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इस्लाहे माशरा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, फैजाने हुजूर ताज शरिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आ मेरे प्यारे कुछ काम निराले कर दे, इश्क की दुनिया में हर सिमत उजाला कर दे। मैंने महफिल तो किया तेरे हवाले लेकिन तो इस महफिल को आका के हवाले कर दे। कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शही मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाई रद शहीदे करबला के वास्ते, बहरे शिगली शेरे हक दुनिया के कुत्तों से बचा, एक रब अब्द वाहिद दे रिया के वास्ते, कादरी कर कादी रब कादरियों में उठा, कदर अब्दुल कादरी कुदरत नुमा के वास्ते, या इलाही हमको बाईमान दुनिया से उठा, मेरे मौला हजरत अहमद रजा के वास्ते। आइए सबसे पहले सरकार की सुन्नत मुबारक पर अमल करते हुए असरारुल कादरी इस्माइली बाराबंकवी का सलाम मोहब्बत के साथ पूरा मजमा जवाब दिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
ایک حدیث پاک ہے، اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے اور کہ میں رب کی بارگاہ میں معراج کی رات پیغمبر اسلام فرماتے میں رب کی بارگاہ میں پہنچا۔ اس حدیث کو میرے آقا سے حضور غوث اعظم اپنی کتاب بشار الخیرات میں نقل کرتے ہیں، اور اس روایت کو حضور غوث اعظم سے، اس قول کو غوث اعظم سے درود قلبی جو صاحب درود قلبی ہے حضرت سلطان شاہ اپنی کتاب میں کوٹ فرماتے ہیں کہ جب پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معراج کی رات پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پہنچے تو رب نے 3 سوال کیا۔ سب سے پہلا سوال یہ تھا، اے میرے محبوب یہ بتا یہ زمین کس کی ہے، اس کا مالک کون ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے اے مولا یہ زمین تیری ہے، اس کا مالک بھی تو ہے، یہ زمین تیری ہے، اس کا مالک بھی تو ہے۔ دوسرا سوال رب نے کیا، اے میرے محبوب یہ بتا کہ تو کون ہے، تیرا مالک کون ہے؟ اللہ کے نبی جواب دیتے اے مولا میں بھی تیرا اور میرا مالک بھی تو ہے، لیکن جو تیسرا سوال رب نے کیا تھا وہ تیسرا سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی سے رب نے پوچھا اے میرے محبوب یہ بتا کہ میں کس کے لیے ہوں؟ صاحب درود قلبی لکھتے کہ پیغمبر اسلام کو تھوڑی سی حیا ہوئی، میرے نبی تھوڑا سا شرما گئے۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اے میرے محبوب میں اس کے لیے ہوں جو تجھ پہ درود پاک پڑھتا ہے، اور اللہ کے نبی فرماتے جب کوئی بندہ محبت سے درود پڑھتا ہے، عقیدت سے درود پڑھتا ہے تو میں اس شخص کو پہچانتا بھی ہوں اور اس کے درود کو سنتا بھی ہوں۔ اگر آپ ایک جسارت کے ساتھ بیٹھے یہ خیال لے کر بیٹھے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمارے درود کو خود اپنے کانوں سے سماعت کرے تو آئیے پورا مجمع عشق و محبت کے سمندر میں غوطہ زن ہو کر کے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں پورا مجمع محبت کے ساتھ درود پاک پڑھے بآواز بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نانو عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ محترم حضرات، آپ تمامی حضرات نے اشتہار کے ذریعے پڑھا ہوگا، اعلان کے ذریعے آپ تمامی حضرات نے سنا ہوگا کہ آج کے اس عظیم الشان اجلاس بنام اصلاح معاشرہ کانفرنس میں ہندوستان کے مایناز علماء کرام کی آمد ہو رہی ہے۔ خصوصیت کے ساتھ امیر سنی دعوت اسلامی حضرت علامہ شاکر علی نوری صاحب قبلہ ممبئی کی آمد ہو چکی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ حضرت علامہ مولانا مختار الحسن صاحب قبلہ فاضل بغداد وہ بھی چند ہی لمحوں کے بعد آپ کے دیار محبت کو تشریف لانے والے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں ہندوستان کے عظیم شہسوار بہترین صلاحیتوں کے مالک خطیب اہل سنت پاسبان مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مولانا جمال احمد صاحب قبلہ قادری منبر نور پہ تشریف فرما ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں قاری کشلحان استاذ القرہ نقیب اہل سنت حضرت علامہ قاری غلام مصطفیٰ صاحب قبلہ الہ آبادی منبر نور پہ تشریف فرما ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنی ماتھے کی نگاہوں سے کہ ہندوستان میں بڑی سی بڑی کانفرنس کی چیئر پر حکومت کرنے والے وہ سناگر بھائی محترم جناب کوثر و تسنیم صاحبان منبر نور پہ تشریف فرما ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ہندوستان کی بڑی بڑی کانفرنس بڑے بڑے سیمینار پر کے چیئر پر قابض ہونے والی وہ آواز جسے ہم ہی نہیں بلکہ پورا ہندوستان ادب و احترام کے ساتھ جناب قاری زین العابدین کانپوری کے نام سے جانتا اور پہچانتا ہے۔ چند ہی لمحوں کے بعد آپ کے دیار محبت میں تشریف لانے والے ہیں، لہذا آپ تمامی حضرات اطمینان و سکون کے ساتھ بیٹھے۔ یہ نبی کی نعت کی محفل ہے، نبی کی نعت کی محفل آپ سمجھتے پڑوسی ملک پاکستان میں کچھ لوگ بیٹھ کر کے صرف ایک مصرع پڑھ رہے تھے، وہ ایک مصرع یہ تھا کاش ایک
ایک بار دیکھ لوں حضور کا دیار, کاش ایک بار دیکھ لوں حضور کا دیار. 6-7 لوگ بیٹھ کر کے صرف ایک مصرع پڑھ رہے تھے. اسی راستے سے 2 نان مسلم غیر مسلم نوجوانوں کا گزر ہوا. جب گزر ہوا تو اسی محفل میں وہ بھی بیٹھ گئے, وہی مصرع سننے لگے جو عشاق نبی پڑھ رہے تھے کہ کاش ایک بار دیکھ لوں حضور کا دیار. چند ہی لمحے گزرے ہوں گے, چند ہی منٹ گزرے ہوں گے کہ وہ دونوں غیر مسلم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. یہ نبی کی نام کی محفل ہے, یہ نبی کی نام کی محفل کا جو صدقہ ہے وہ مسلمان ہو گئے. لوگوں نے پوچھا کہ صرف ایک مصرع سن کر کے تم مسلمان ہو گئے, تو لوگوں نے رو رو کے جواب دیا تھا کہ یہ جو مصرع پڑھا جا رہا ہے, یہ مصرع کی تاثیر یہ بتا رہی ہے کہ جس شہر کے بارے میں پڑھا جا رہا ہے وہ جب شہر اتنا اچھا آپ کی محفل ہے, کچھ لوگ سمجھ رہے کہ چند منٹ رکیں گے, اچھا لگے گا تو بیٹھیں گے ورنہ چلے جائیں گے. سنیں, بارگاہ رب یزید میں, رب کی بارگاہ میں ایک شرابی پہنچا. شرابی پہنچا بروز محشر. رب نے پوچھا اس کے پاس کوئی عمل ہے؟ فرشتوں نے کہا مولا اس کے پاس کوئی عمل نہیں ہے, یہ تو شرابی ہے, نشے میں ہر وقت رہتا ہے, اس کے پاس کوئی عمل نہیں ہے. اے مولا اگر اجازت ہو تو اسے جہنم میں ڈال دوں. سنیں, یہ کتنی مقدس زمین ہے جہاں پر نبی کا ذکر ہو رہا ہے, یہ کتنی پاکیزہ زمین ہے جہاں پر پیغمبر اسلام کا تذکرہ ہو رہا ہو. یہ ناز کرے چندرا مئو کے سنی غیور مسلمان کی اس عظیم الشان اجلاس کا جو ہے ہم احمد رسول کمیٹی کی جانب سے انعقاد کیا گیا ہے. آپ سنیں, رب نے فرمایا فرشتوں ٹھہر جاؤ. اب رب کی بارگاہ میں وہ مجرم ہے, شرابی ہے. رب پوچھتا ہے اے میرے بندے, اے مجرم یہ بتا تو نے کوئی ایسا نیک کام کیا ہے جسے میرے فرشتوں نے کوڈ نہ کیا ہو, جسے میرے فرشتوں نے لکھا نہ ہو؟ تو اس نے بہت زور دیا, کہا مولا. فرشتے کہتے مولا اس کی نیکی کچھ بھی تھی بھی, وہ شراب کے نشے میں جو تھی نیکی وہ ختم ہو گئی ہے, وہ ختم ہو گئی. رب فرماتا ہے اے مجرم, اے شرابی یہ بتا تو نے کوئی ایسا نیک کام کیا ہے, کبھی زندگی میں ایسے اچھے کام کیے جسے میرے فرشتوں نے کوڈ نہ کیا ہو؟ شرابی نے کہا مولا تیرے فرشتے تو معصوم ہوتے ہیں, اگر تھوڑی بھی میں نیکی کرتا تو اسے نوٹ ضرور کرتے, اسے کوڈ ضرور کرتے. رب فرماتا ہے شرابی اے مجرم اپنے ذہن پہ لوٹ ڈال, اپنے ذہن پر لوٹ ڈال. شرابی نے بہت سوچا تو کہا مولا یاد آ گیا, ایک مرتبہ میں بیئر بار سے جا رہا تھا, شراب کے نشے میں تھا, شراب پی کر جا رہا تھا. ایک جگہ میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ نبی کا ذکر کر رہے ہیں, کچھ لوگ بیٹھے ہوئے پیغمبر اسلام کا تذکرہ کر رہے ہیں, میں بھی وہاں پر بیٹھ گیا. اللہ رب العزت فرماتا ہے شرابی تو نشے میں تھا, تو تجھے وہاں بیٹھنے کی ضرورت کیا تھی؟ شرابی کہتا مولا اگرچہ میں نشے میں تھا لیکن تیرے پیغمبر کی باتیں مجھے بہت اچھی لگ رہی تھی. محبت سے بول دے سبحان اللہ, اور محبت سے بولے سبحان اللہ. انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا اور نبی کی ناز سننے کا ایک حوصلہ پیدا ہو جائے گا. کہتا ہے مولا میں نشے میں تو تھا لیکن تیرے نبی کی باتیں بڑی اچھی لگ رہی تھی, بہت اچھی لگ رہی تھی, اس لیے میں بھی بیٹھ گیا, تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ گیا. فرشتوں سے رب نے جو فرمایا وہ سنے اور محبت کے ساتھ پورا مجمع ایک ہاتھ اٹھا کر کے نبی کے نام پر کہہ دے یا رسول اللہ. جو رب نے فرمایا سنے, رب نے فرمایا میرے فرشتوں اگرچہ کوئی بندہ میرے سرکار کی محفل میں تھوڑی دیر کے لیے ہی کیوں نہ بیٹھے, میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے بھی جہنم میں نہیں ڈالوں گا, اس کو تھوڑی دیر کے لیے بھی جہنم میں نہیں ڈالوں گا. اور احمد رسول کمیٹی کی جانب سے عظیم الشان اجلاس رکھا گیا. بہت اچھی بات, میں مبارکباد دیتا ہوں اراکین کمیٹی کے تمام تر افراد کو, بہت بہت تہ دل سے میں مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایسی محفل کو سجایا. میں نعت کے مصرے دو پڑھتا ہوں, 2 شعر پڑھتا ہوں, اس کے بعد دیکھتا ہوں کہ کتنے لوگ ہیں نبی کی نعت سننا چاہتے ہیں. جو در پہ آتے ہیں ان کو سنبھال لیتے ہیں, آپ بولیں گے جو در پہ آتے ان کو سنبھال لیتے ہیں, علی کے لال غریبوں کو پال لیتے ہیں. جو در پہ آتے ہیں ان کو سنبھال لیتے ہیں, علی کے لال غریبوں کو پال لیتے ہیں. جناب غوث کو رب نے وہ مرتبہ بخشا, لحد سے مردوں کو زندہ نکال لیتے ہیں. جناب غوث کو رب نے وہ مرتبہ بخشا, جناب غوث کو رب نے وہ مرتبہ بخشا, لحد سے مردوں کو زندہ نکال لیتے ہیں, لحد سے مردوں کو زندہ نکال لیتے ہیں. وقت بڑی تیزی کے ساتھ بڑھتا ہوا جا رہا ہے. میں چاہتا ہوں ممبر نور پہ جتنے علماء کرام بیٹھے ہیں انشاءاللہ اس میں مداح رسول سراخان مصطفیٰ جناب کوثر و تسلیم صاحبان بھی شامل ہے, بڑے بڑے قداور شخصیتیں بیٹھی ہوئی ہے. بھائی قاری عرفان صاحب ہے, جناب قاری رمضان صاحب, تمام علماء کرام بیٹھے ہوئے.
اپنی جگہ پر سب ممتاز ہے. میں بڑی تیزی کے ساتھ اس عظیم الشان اجلاس بنام اصلاح معاشرہ کانفرنس کو آگے بڑھاتے ہوئے بڑی اچھی آواز کے مالک بھائی جناب قاری عبد القدیر صاحب قبلہ فیض آبادی سے آپ کی ملاقات کرا دوں. کتنے لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے بتا دیں نبی کی نعت سننا چاہتے؟ پورا مجمع کہہ دے یا رسول اللہ، اور مچل کے کہہ دے یا رسول اللہ. اس لیے کہ نبی کے نام کے صدقے کئی بار ہو گیا، نبی کے نام کے صدقے کئی بار ہو گیا. طوفان دیکھتا رہا اور میں پار ہو گیا. نبی کے نام کے صدقے کئی بار ہو گیا، طوفان دیکھتا رہا اور میں پار ہو گیا. قرآن جب بھی کھول کے رکھا ہے سامنے ایسا لگا حضور کا دیدار ہو گیا. قرآن جب بھی کھول کے رکھا ہے سامنے ایسا لگا حضور کا دیدار ہو گیا. اب آئیے بڑی تیزی کے ساتھ ہندوستان کے عظیم لہجے سے آپ ملاقات کریں. میری مراد بھائی جناب قاری عبد القدیر فیض آبادی سے کہ وہ مائک پہ تشریف لائے اور نبی کی ثنا خوانی کرے. آئیے اسرار القادری اسماعیلی بارہ بنکوی کی نظامت کا پہلا نعرہ ہے. یہاں سے لے کر وہاں تک اور وہاں سے لے کر یہاں تک پورے لوگوں کے ہاتھ اٹھنے چاہیے، صرف میرے نام کے نہیں رسول پاک کے نام سے. اگر کوئی جناب بھائی عبد القدیر صاحب مائک پہ آئے اپنے باپ کی تعریف کرے تو انہیں اپنی جگہ بتا دیجئے بیٹھنے کی. اگر رسول پاک کی تعریف کرے تو آپ سبحان اللہ کی صداؤں سے نواز دیجئے گا. پورا مجمع اپنے ہاتھوں کو اٹھائے اور استقبال کر لے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی، اصلاح معاشرہ کانفرنس، سرزمین چندرا مئو. نعرے تکبیر، نعرے رسالت. صلاح خان مصطفیٰ بھائی محترم جناب قاری غلام مصطفیٰ صاحب قبلہ الہ آبادی نے بہت ہی انداز، بہت پیارے انداز میں بہت اچھی لب و لہجے میں نبی کی نعت پڑھی. اور جو آخری نعت پڑھ کے جا رہے ہیں، جو اپنی جگہ لے رہے ہیں نعت پڑھتے ہوئے، اس شاعر کی نعت انہوں نے پڑھی جو منبر رسول پہ تشریف فرمائے. بھائی جناب قاری زین العابدین صاحب قبلہ کانپوری منبر نور پہ تشریف فرمائے. آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے اور ہندوستان کا عظیم ناظم، اچھی نظامت اچھے ناظموں کا ناظم بھائی محترم جناب اظہار شہزان پوری منبر نور پہ تشریف فرمائے، جن کے میں مدرسے کا ایک طالب علم بھی نہیں سکتا ہوں، بہت مختصر میں منبر نور پہ تشریف فرمائے. ان کی میں دعائیں چاہتا ہوں. تمام لوگ ایک مرتبہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے زین العابدین بھائی بیٹھے ہیں، ان کی نعت آپ کو سننا تو محبت سے بول دے سبحان اللہ، اور مچل کے بولے سبحان اللہ. منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے ہیں. منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے ہیں، دن رات مدینے کی دعا مانگ رہے ہیں. منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے ہیں، دن رات مدینے کی دعا مانگ رہے ہیں. کم مانگ رہے ہیں نہ سوا مانگ رہے ہیں، کم مانگ رہے ہیں نہ سوا مانگ رہے ہیں. جیسا ہے غنی ویسی یتا مانگ رہے ہیں. کم مانگ رہے ہیں نہ سوا مانگ رہے ہیں. جیسا ہے غنی ویسی یتا مانگ رہے ہیں. یوں کھو گئے سرکار کے الطاف و کرم میں، یہ بھی ہوش نہیں کہ کیا مانگ، یہ تو ہوش نہیں یہ بھی کہ کیا مانگ رہے ہیں. محترم حضرات، اب آئیے بغیر کسی تمہید کے میں ہندوستان کے عظیم لہجے سے آپ کی ملاقات کراؤں. آپ جانتے ہیں نبی کی نعت ہوتی کیا ہے؟ نبی کی نعت کیا ہے؟ اجمل سلطان پوری کہتے ہیں جب میں مدینہ شریف پہنچا پہلی نظر جب گنبد خضرا پہ پڑی تو میں نے نعت کے کچھ مصرے لکھے. اجمل سلطان پوری کہتے ہیں میں نے ایک صاحب سے قلم مانگ کر کے اپنے چشمے کے کور پہ لکھا وہ شعر. سنیں جو اجمل سلطان پوری نے شعر لکھا تھا. اجمل سلطان پوری کہتے ہیں کہ میں واقعی دربار نبی دیکھ رہا ہوں. دیکھیں میں واقعی دربار نبی دیکھ رہا ہوں یا نیند میں ہوں خواب کوئی دیکھ رہا ہوں. میں واقعی دربار نبی دیکھ رہا ہوں یا نیند میں ہوں خواب کوئی دیکھ رہا ہوں. آقا کے تبسم سے چمک اٹھا تصور، صدیقہ کے حجرے کی سوئی دیکھ رہا ہوں. صدیقہ کے حجرے کی سوئی دیکھ رہا ہوں. محترم حضرات، وقت بہت کم ہے کیونکہ ہندوستان کا عظیم ہیرا جسے ہم ہی نہیں بلکہ پوری دنیا مبلغ دعوت اسلامی حضرت علامہ الشاہ شاکر علی نوری صاحب قبلہ ممبئی کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے، وہ آپ کے دیار محبت میں تشریف فرمائے. ہندوستان میں بڑی سی بڑی کانفرنس کی چیئر پر حکومت کرنے والا وہ سناگر بھائی محترم جناب قاری زین العابدین صاحب ممبر نور پہ تشریف فرمائے. میں چاہتا
चाहता हूं कि अपना वक्त यहीं पर इस अपने चैप्टर को यहीं पर क्लोज करो। जनाब ज़ैनुल आबिदीन को माइक पर लाने की मैं कोशिश करूं। आइए पूरा मजमा अपने हाथों को उठाए और इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर। नहीं, पीछे वाले भी हजरात, जनाब ज़ैनुल आबिदीन कानपुरी को सुनना है तो यहां से लेकर वहां तक, वहां से लेकर यहां तक जितने अफराद बैठे हैं, अल्लाह ने अगर आपके हाथ को महफूज रखा है तो अपने हाथों को फिजाओं में ले रहा है और इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुल नबी, इस्लाहे माशरा कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हमारे संभाले न संभाले आपका मोहल्ला आने के वास्ते, और ये दिल में आग लगाकर चले गए। बहुत ही प्यारे अंदाज में, बहुत अच्छे अंदाज में भाई मोहतरम जनाब कौसर तस्नीम साहिबान ने कलाम आला हजरत से आगाज किया और नबी की नात पढ़ते पढ़ते उन्होंने अपनी जगह ले ली। बहुत अच्छा पढ़ने का सलीका अल्लाह ने बख्शा है। ये कहना चाहते थे नबी के नाम पर कि नबी का अगर सहारा ना होता तो शेर याद आ रहा है कि नबी से दूर रहकर खुदा के करीब कोई नहीं, नबी से दूर हटकर खुदा के करीब कोई नहीं, यहाँ पे हमसे बड़ा खुश नसीब कोई नहीं। खुदा से, नबी से दूर हटकर खुदा के करीब कोई नहीं, यहाँ पे हमसे बड़ा खुश नसीब कोई नहीं। हमारे नाम जन्नत में जायदाद बहुत, नबी का चाहने वाला गरीब कोई नहीं, नबी का चाहने वाला गरीब कोई नहीं। अजहर नागपुरी कहते याद तैबा की दिलाता है चला जाता है, गम मेरी बज़्म में आता है चला जाता है। याद तैबा की दिलाता है चला जाता है, गम मेरी बज़्म में आता है चला जाता है। जब भी गिरता हूँ चली आती है तैबा से मदद। जब भी गिरता हूँ, कभी कभार आप अपनी जुबान को जुम्बिश दिया करें, कभी जुबान ना बोल दिया करें। इतनी अच्छी आवाज के मालिकान ने नबी की नात पढ़ी, आप इस तरह बैठे कि आप बैठे नहीं बल्कि ला करके कोई मुजस्समा रखा गया है। कभी कभी अपनी जुबान को हरकत दिया करें और मचल के जुबान ना बोल दे। एक मरतबा पूरा मजमा बोल दे सुभान अल्लाह। अगर अपने माँ बाप से मोहब्बत करते तो एक मरतबा माँ के नाम पर पूरा मजमा खड़ा हो जाए, कहते या रसूल अल्लाह। अब जितने लोग मोहब्बत करते हुए वही खड़े होंगे। मैं शेर एक माँ के हवाले से पढ़ता हूँ कि लबों पे नफरत, लबों पे और दिल में बगावत नहीं होती, सब खफा हो जाए लेकिन माँ खफा होती नहीं। नफरत एक शेर में पढ़ता हूँ ये माँ के हवाले से, और माँ के शहजादे जितने खड़े हुए थे, मैं चाहता हूँ उन्हीं खड़े होने वालों में से एक शख्स होगा जो मोहब्बत से नारा लगाएगा, तमाम लोग उसके नारे का इस्तेमाल करेंगे। शेर सुने, और ये मेरा ख्याल है, वलमाई किराम का ख्याल है, ये आरज़ू इन लोगों की मेरी भी है कि इबादतों का खजीना दिखा के ले आऊं, इबादतों का खजीना दिखा के ले आऊं, वहां से खुल्द का जीना दिखा के ले आऊं। मेरे करीम तू इतना नवाज दे मुझको, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। मेरे करीम तू इतना नवाज दे मुझको। मेरे करीम तू इतना नवाज दे मुझको, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। अरकान कमेटी इस्लाह माशरा के तमाम तर अफराद खड़े हुए हैं। मैंने पूछा था इनसे कि ये जलसा आपने क्यों मनाया, इस जलसे का आगाज तुमने क्यों किया, तो अरकान कमेटी के एक एक फर्द ने जवाब दिया था। अगर मेरी आवाज अरकान कमेटी के अफराद से टकरा रही है तो ये शेर उनके हवाले से मैं पढ़ना चाहता हूँ। मैंने पूछा इसके बरअक्स कर सकते थे, इसके उल्टा कर सकते थे, आपने नबी की महफिल क्यों सजाई है, नबी के नाम ये जलसा क्यों किया है, नबी के नाम पर इतना खर्चा क्यों किया है। तो अरकान कमेटी के एक एक फर्द का जवाब था, अरकान कमेटी के एक एक शख्स ने जवाब दिया था कि हम सर दरे सरकार पे झुका लेते हैं। बोलेंगे मोहब्बत से सुभान अल्लाह। हम दिल दरे सरकार पे झुका लेते हैं। सच बताए दुनिया हम तेरा क्या लेते हैं, सच बताए दुनिया हम तेरा क्या लेते हैं। पत्थरों तुम तो हो पत्थर और मेरे नबी, पत्थरों तुम तो हो पत्थर और मेरे नबी, जब चाहे तुझसे कलमा पढ़ा लेते हैं। पत्थरों तुम तो हो पत्थर और मेरे नबी, जब चाहे तुझसे कलमा पढ़ा लेते हैं। अरकान कमेटी के एक एक फर्द का जवाब यही था,
जब कहीं से नहीं मिलती है सुकून की दौलत, जब कहीं से नहीं मिलती है सुकून की दौलत, या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वाले तेरी महफिल को सजा लेते हैं, तेरे चाहने वाले तेरी महफिल को सजा लेते हैं। आपने बड़ी अच्छी आवाज के मालिकान से नबी की नात सवार की है, इश्क में डूब करके आपने नबी की नात सुनी है। अब आइए फिर मैं नाते नबी पढ़ने के लिए एक ऐसे मद्दाए रसूल को पेश करूं जिससे आप वाकिफ भी है, आपके दयार में वो रहते भी है, आपके मदरसे में वो खिदमत करते। मेरी मुराद मद्दाए रसूल सराखाने मुस्तफा उस्ताजुल खुर्रा हजरत कारी गुलाम मुस्तफा साहब इलाहाबादी से है। मैं गुजारिश कर रहा हूं कि वो माइक पे तशरीफ लाए, लेकिन मैं एक शेर पढ़ना चाहता हूं कि सरदार करेंगे न जमींदार करेंगे। देखिए अहले मिंबर की दुआएं चाहता हूं कि सरदार करेंगे न जमींदार करेंगे, उम्मत की मदद सैयदे अबरार करेंगे। सरदार करेंगे न जमींदार करेंगे, उम्मत की मदद सैयदे अबरार करेंगे। कह दूंगा फरिश्तों से कि महशर में की जाओ, अब जो भी करेंगे मेरे सरकार करेंगे, अब जो भी करेंगे मेरे सरकार करेंगे। मैं गुजारिश कर रहा हूं भाई मोहतरम जनाब कारी गुलाम मुस्तफा साहब से को माइक पे तशरीफ लाए और नबी की सराखानी करे इन मिसरों के साथ कि हर तरफ बादे बहारी है मदीने चलिए, हर तरफ बादे बहारी है मदीने चलिए, फैज़े सरकार भी जारी है मदीने चलिए। सिर्फ एक तसव्वुर है वहां पर पहुंचने का, कितनी आसान सवारी है मदीने चलिए। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।